बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बड़े दिनों के बाद मुझे याद आया, बहुत सारे अहबाब मिले हैं इस हफ्ते, सड़क पे जाते हुए, किसी बेकरी पे शॉपिंग करते हुए, बस कहीं पे गाड़ी खड़ी करके ऑफिस जाते हुए, तो उन्होंने कहा कि हमारा व्लॉग नहीं मिल रहा। मैंने कहा मैं तो कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा नहीं, वो तो बड़े दिनों से नहीं हम उसको देख पा रहे। उन अहबाब से गुजारिश है वो एक दफ़ा फिर इसको कर लें, सब्सक्राइब कर लें जाके। और जो दूसरे अहबाब हैं जो कि इसको कभी कभार बरकत के लिए शेयर भी कर देते हैं, उनसे गुजारिश है कि दोबारा उसको अपने ग्रुपों में शेयर कर दें, ताकि ऐसे हमारे सामईन, ऐसे नाजरीन जिन तक हमारा व्लॉग नहीं पहुंच रहा, वो पहुंच सके। बड़ा गलगला है जी। आज तीसरा कॉलम भी छाप दिया है जनाब सोहेल वराइस साहब ने, जो उनकी एक मुलाकात हो गई है कहाँ पे, ब्रसल्स के अंदर, और ब्रसल्स के अंदर पाकिस्तानियों से खिताब किया था। और वो पाकिस्तानियों से खिताब जो है उसके अंदर उन्होंने जो है वो मतलब कि अपनी दिल की बात की थी। तो मुझसे पूछा गया कहीं पे कि ये जो बातें हैं इसके बारे में आपका क्या ख्याल है। मैंने कहा सोहेल वराइस साहब बहुत कॉम्पिटेंट जर्नलिस्ट हैं और उनकी जो साफियाना अजमत है, मैं उसका पूरी तरह कायल हूँ, बल्कि फ़ैन भी हूँ उनका। लेकिन वो जो बातें बता रहे हैं, ये जो कहानियां बयान कर रहे हैं, हाफिज सैयद आसम मुनीर शाह साहब फील्ड मार्शल का असलूब नहीं, ठीक है। हाफिज साहब इस तरह बात नहीं करते। तो कहा गया कि जनाब फिर हाफिज साहब इसका इनकार कर दें। मैंने कहा कि हाँ, हाफिज साहब जो है, लेकिन मैं मेरे उस चौकटे के अंदर फिट नहीं बैठ रहा कि ये बातें उन्होंने इस तरह से की हैं जिस तरह बयान की जाती हैं। बहरहाल उसके अंदर जो मेन बात है वो बात ये है कि जनाब माफी मांग ले और वो कर ले। उसके बाद जो है सदके दिल से माफी मांगे और अगली गाल नहीं दास दे, ठीक है। और खाक सार ने पहले दिन से अगली बात करना शुरू की हुई है कि वो सदके दिल से माफी मांगे और अदालतों का सामना करे। अब जो ये बात वो तो सुन लेते हैं, और जिन्होंने ये बयानियां बना के और डॉलर खोरी करनी है, वो ये कहते हैं कि डट के खड़ा है कप्तान, डट के खड़ा है कप्तान, डट के खड़ा है कप्तान, ठीक है। डट के कोई नहीं खड़ा, डट के खड़ा नहीं है, बल्कि उसे ये यकीन है कि पहले ये मुझसे माफी मंगवाएंगे और मेरी माफी हर जगह के ऊपर नशर की जाएगी और उसके बाद मुझे अदालतों से तुना जाएगा, ठीक है। अदालतों के जरिए मुझे ये अलग जलालत में मुब्तला करेंगे, तो मैं फिर जलालत ही भुगतनी है, तो फिर मैं इनकार करके क्यों ना भुगतूं। जिस दिन उसे यकीन हो गया कि ये माफी मांगने के बाद उसकी जान छूट जाएगी, जो कि नहीं छूटनी, ये पहले दिन से जो पिछले DGISPR थे उनका स्टेटमेंट उठा के देख लें, उसके बाद मौजूदा DGISPR का स्टेटमेंट उठा के देख लें। उन्होंने ये बात पूरी तरह कही है। पूरा फिक्रा सुन लेते हैं। आधा फिक्रा जो होता है वो शर का बायस होता है, आधी बात जो होती है वो शर की बायस होती है। वो सिद्के दिल से अपने इस किए पर नदामत का इजहार करें, कौम से माफी मांगे और कानून का सामना करें। अच्छा, कानून का सामना भी तो ये नहीं कर रहे थे ना कि जिस अदालत में पेशी होती थी वहां पे ये ह्यूमन शील्ड बना के अपनी गाड़ी के ऊपर और पहुंच जाते थे और अदालत के ऊपर हमला कर देते थे। भैया अदालत दर रिकॉर्ड चोरी करके ले गए। अदालत में जब जाते हैं ना, तो आपको मैंने बताया ही है कि हाजिरी लगती है, वो रजिस्टर होता है, उसके ऊपर आप अंगूठा लगाते हैं, साइन करते हैं, आपका शनाख्ती कार्ड लिखा जाता है, उसके बाद जनाब हाजिरी हो गई जी, वो भुगतियां हुई हैं। वो रजिस्टर जो था वो मौसूफ के प्रोटोकॉल के लिए अदालत से बाहर भिजवाया गया कि आप गाड़ी में बैठे ही हाजिरी लगा लें। वो भैया रजिस्टर ही नाल ले गए। अच्छा, उसके साथ मुकदमे की फाइल भी थी उस रजिस्टर के नीचे, वो फाइल भी नाल ले गया, मुकदमे की फाइल ही नहीं लभी दोबारा, और फिर नई फाइल बनानी पड़ी प्रोसिक्यूशन। तो इससे आप अंदाजा कर लें कि जो है वो उनका क्या नुक्ता नजर होता है कि अदालतों का सामना नहीं करना, तो इसलिए ये फिक्रा ऐड हुआ कि अदालतों का सामना भी करें। तो बहरहाल जनाब सोहेल वराइस साहब जो हैं उन्होंने रौनक लगाई हुई है, और इस वक्त वो कह रहे हैं कि डट के खड़ा है कप्तान, और वो एक पैगाम दे रहे हैं कि कप्तान जी माफी मांग लो। तो उन्होंने आज जो है वो एक ऐसे जर्नलिस्ट के हाथ ये पैगाम भिजवाया कि मैंने ये मुझसे माफी मांगी। अच्छा, ये वो जर्नलिस्ट हैं जिनके ऊपर तशकीक का इजहार भी होता है। पिछले दिन इन्होंने किसी ने चपेड़ा भी मार दी सब, फिर दस दिन नहीं कि मैंने चपेड़ा बजियां।
یہ جن کے اوپر یہ تشکیک تھا کہ یہ جو عمران احمد خان نیازی والد اکرام اللہ خان نیازی حال مقیم ڈیالہ جھینگا لالا جو ہے، ان کے جو ٹویٹس آتے ہیں اس کا کنٹینٹ اندر سے کون لاتا؟ تو پہلے تو شک تھا کہ وہ باجی لے کے آتی ہیں، محترمہ علیمہ خانم لے کے آتی ہیں، اور وہ آ کے باہر جو ہے وہ جبران الیاس کو بتاتی ہیں، اور جبران الیاس امریکہ سے ٹویٹ کر دیتا ہے۔ جب باجی کی ملاقات بند ہو گئی تو پھر بھی ٹویٹ ہو رہے تھے، اے ہوں کون لے کے آ رہے انفارمیشن، اے بھائی اج نے اج خبر دیتی ہے نا کہ ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان، ایسے شک پیا، ٹھیک ہے، لہذا ان کو پکڑ لیا گیا، یا ہاتھوں کے اوپر نوٹس لے کے جا رہے تھے کہیں پہ، ٹھیک ہے، ہاتھوں کے اوپر نوٹس تھے یا کاغذ کے اوپر تھے، بہرحال وہ نوٹس پکڑے گئے، پھر ان کو کوئی چپیڑیں ماری گئی، پھر ان کا بڑے عرصے تک داخلہ بھی ممنوع قرار پایا اڈیالہ کے اندر، مینوں اڈیالہ جو کسی نے دسیا، اور وہ بڑی عرصے کے بعد پھر ان کا وہ داخلہ بحال ہوا، اور توبہ طائب ہو کے، مطلب اس دوران انہوں نے پی ٹی آئی کے خلاف بہت ساری ٹویٹس کی، کہا یہی جا رہا ہے، تو اپنے آپ کو ذرا وہ بتانے کے لیے کہ نہیں میں ایسا نہیں، ٹھیک، تو ہوتا ہے کوئی بات نہیں، جرنلسٹ کو ہمیشہ موجودہ جو درپیش حالات ہیں ان کے اندر رہ کر اپنا کام کرنا ہوتا ہے، اور اس کو ان حالات میں سروائیو کرنے کا طریقہ کار آنا چاہیے، اور میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے اس سچویشن کے اندر سروائیو کیا اور پھر دوبارہ اپنا رستہ اور اپنی جگہ بنا لی، ٹھیک ہے۔ اب آ جائیے واپس جناب سہیل وڑائی صاحب کی طرف۔ تیسرا انہوں نے کیا ہے اس موضوع کے اوپر تلمیحاتی انداز کے اندر اشتہاراتی طور پر وہ ایک کالم لکھتے ہیں جس کے اندر وہ کوئی پیغام دیتے ہیں، اور یہ ان کا خاص انداز ہے اور ہمیشہ سے ہے۔ پہلے بھی وہ جب جنرل باجوہ صاحب تھے تب بھی وہ اس طرح کی چیز لکھا کرتے تھے۔ ان کی ایک کتاب یہ پارٹی کیا تھی، یہ حکومت کی کمپنی نہیں چل سکتی جو تھی، پھر وہ وڈرا ہوئی اور اس کا ٹائٹل وغیرہ چینج کیا گیا، اور نیا شرطیہ نئے پرنٹوں کے ساتھ وہ دوبارہ مارکیٹ میں آئی ہے کہ کمپنی یہی چلے گی، تو بہرحال کمپنی نہیں چل پائی عمران خان والی، نئی کمپنی لانی پڑ گئی۔ آج کل پی ٹی آئی کے جتنے بھی اوورسیز ولاگر ہیں اور حضرات ہیں، وہ اس امر کی تبلیغ کرتے ہوئے پائے گئے ہیں کہ اونٹ کا ہونٹ گرے ہی گرے، وہ گیدڑ تھا نا، تو وہ صحرا میں ایک اونٹ کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا، تو لومڑی اس کو ملی، اس نے کہا گیدڑ میاں کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا کہ یہ جو اونٹ جا رہا ہے نا، اس کا جو آگے والا ہونٹ ہے وہ ایسے ایسے لٹک رہا ہے، یہ کہیں نہ کہیں گر پڑنا ہے، میں اٹھا کے اپنا پیٹ بھر لوں گا۔ اس نے کہا جب سے یہ پیدا ہوا ہے نا تب سے ہونٹ اس کا ایسے ہی لٹک رہا ہے، ٹھیک ہے نا، تو یہ نہیں گرنے والا، چل بھاگ کہیں اور سے جا کے سامان ڈھونڈتے ہیں، کھانے اشیاء خرد و نوش ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ جو باہر والے ہیں نا، باہرلے والے یوتھڑ ہیں، وہ روزانہ اس بات کا جو ہے وہ ڈھرورا پیٹتے ہیں کہ لڑائی ہوئی کہ ہوئی، اور لڑائی ہوئی کہ ہوئی، وہ لڑائی کروانے کے لیے مصروف عمل ہوتے ہیں، اور نتیجے کے طور کے اوپر جو ہے وہ ایک نیا ولاگ کرتے ہیں، نیا شوشہ چھوڑتے ہیں۔ کبھی کہتے ہیں کہ جناب عاصم نصیر نے محسن نقوی کو تھپڑ مارا ہے، کبھی کچھ اس طرح کی لمبی چھوڑ دیتے ہیں تاکہ روزانہ ان کا سودا بکتے رہے، کیونکہ اب عمران خان بکتا نہیں ہے۔ عمران خان کے نام کے اوپر لاگرتھم کے اندر جو انویسٹمنٹ ہوئی تھی اور مسلسل ہوتی جا رہی تھی، وہ انویسٹمنٹ لگتا ہے رک گئی ہے۔ آپ عمران خان کا نام لکھ دیتے تھے، ایویں 2-2.5-3 ہزار لائک بج جاندے سن، ٹھیک ہے، وہ بوٹ رکھے ہوئے تھے نا، تو بوٹوں کے اچھی بڑی کاسٹ ہوتی ہے بھائی، آہو، تو وہ اب لگتا ہے کہ وہ انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی۔ امریکہ میں الگ انویسٹیگیشن شروع ہو گئی ہوئی ہیں، وہ درخواست وہاں پہ انہی کے ایک پی ٹی آئی کے ایک بندے نے دے رکھی ہے، اور اس لیے پیسے بھی کم اکٹھے ہو رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اپنی جگہ کے اوپر موجود ہیں۔ تو بہرحال اس وقت جو ہے ایک بحث جو ہے اس کا موضوع پھر بدل چکا ہے، اور آج مطیع اللہ جان صاحب نے کہا کہ بحث کا موضوع بدلنے کے لیے یہ بات کی گئی ہے، لیکن تھوڑے دنوں کے بعد ہی بحث پھر دوبارہ اس موضوع کے اوپر واپس آ جائے گی کہ عمران خان کب رہا ہو رہا ہے۔ لگتا پائیے دے ویوز گھٹ گئے نا، عمران خان کب واپس آ رہا ہے کہ آنے کے، تو دیکھیے مستقبل کے اندر کیا ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔